बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। इखलास रमजान पे के चराज़म साज़ इखलास खादिम इलियास सारा और मलगुरु दा आखि मुंगा यो पताना नलू चगात के चगात ना दा खचन और दकोर ना कम ची बाकर से दले दे दागनो वो बच्चियान पाती शवी दी द्रेलुर यानी सलोर ज़माने पाती शवी दी सब द गटी वटी निष्ठा सामदानी निष्ठा द देकोर हालात हम तासु कतेश दक़ यो कमरा ना हो बदे से देवाल sta नबी दरवाजे sta है सवज दसे निष्ठा और दमुंगा दा होर दल दे के बस प्रदेश मकी साथी او ایس آمدن نشتا پا دی لارب مانی سوک تیر شوی چا ورلس خیرات زکات ورکڑی آغا سیده کنه نور ایس बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। इखलास रमजान पे के चराज़म साज़ इखलास खादिम इलियास सारा और मलगुरु दा आखि मुंगा यो पताना नलू चगात के चगात ना दा खचन और दकोर ना कम ची बाकर से दले दे दागनो वो बच्चियान पाती शवी दी द्रेलुर यानी सलोर ज़माने पाती शवी दी सब द गटी वटी निष्ठा सामदानी निष्ठा द देकोर हालात हम तासु कतेश दक़ यो कमरा ना हो बदे से देवाल sta नबी दरवाजे sta है सवज दसे निष्ठा और दमुंगा दा होर दल दे के बस प्रदेश मकी साथी او ایس آمدن نشتا پا دی لارب مانی سوک تیر شوی چا ورلس خیرات زکات ورکڑی آغا سیده کنه نور ایس حالات داسی دی چه بالکل دا خدای اسری تناستی او پا دی باران کی دا کور هم رسته سیدلی خوان پاک رسیدلی دی دا یو کمره دا دازان لوی چه باران وریگی نو بحر لگوی او دنن دیر زیاد وی پشمار کزو دسته منو ټول ورکره پینزلس لوخی لرگی پا دی کور کی نستا دقا یو کٹ تے نور حیث نشتا حالات تا دیکور دا سی دی چه بیخی دنن سبا دور سردا نلگی اولی چه غربت زیاد تے غریبی دیر زیاد دا مسافرو چه کم رمضان پہ کچرا لگلے دا